मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुक़द्दस उसका 15वां बाब है। पहली 5 आयात हम तिलावत करें। भाई प्रवेश के साथ मिलकर तिलावत करें। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में लिखा है, खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में लिखा है, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती उसे वो काट डालता है, और जो फल लाती है उसे छांटता है ताकि ज़्यादा फल लाए। अब तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो। तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। जिस तरह डाली अगर अंगूर के दरख्त में कायम ना रहे तो अपने आप से फल नहीं ला सकती, उसी तरह तुम भी अगर मुझ में कायम ना रहो तो फल नहीं ला सकते। मैं अंगूर का दरख्त हूँ, तुम डालियाँ हो। जो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, वही बहुत फल लाता है, क्योंकि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। अगर कोई मुझ में कायम ना रहे तो वो डाली की तरह फेंक दिया जाता और सूख जाता है, और लोग उन्हें जमा करके आग में झोंक देते हैं और वो जल जाती है। खुदावंद का ज़िंदा पाक कलाम का पढ़ा जना सुना जना हमारे लिए बायस से बरकत। आमीन। शुक्रिया, तशरीफ रखें। बड़े जोश के साथ चला रही है और रीड किया है, और हमारे अंदर यीशु मसीह के लिए जोश जज्बात होने चाहिए। और खुदा हमारे लफ्ज़ों को बाद में देखता, पहले हमारे दिल को देखता है और हमारी सोच को देखता है, और फिर हमें पसंद करता है। सी मुक़द्दस दाऊद नबी के बारे में लिखा है कि खुदा को बंदा पसंद है, मेरा बंदा मेरे दिल के मुताबिक मुझे मिल गया। उसका दिल पसंद आया, और लिखा भी है सामने किताब में, जब उसको मसा करने के लिए भेजा गया तो उसके जो भाई थे वो सूरमा थे, बड़े माहिर थे, जंगजू थे और बड़े अक्लमंद समझे जाते। और मुक़द्दस शमूएल नबी के दिल में था ये जवान हैं, पढ़े लिखे हैं, यही खुदा के लिए महसूस हो सकते हैं। लेकिन खुदा ने मुक़द्दस दाऊद नबी को चुना, उसको ब्लेस किया, और फिर लिखा है खुदा दिलों पर निगाह करता, चेहरों पर नहीं। और इसलिए खुदा हमारी सोच को देखता है, हमारे दिल को देखता है। इसके आप सब का भी शुक्रगुजार आज के भी चर्च में मौजूद हैं। बड़ा मुश्किल लगता है, फिर भी हम खुदा की हज़ूरी में मौजूद हैं। ये उसका फजल है तो अपनी हज़ूरी में आने देता। बड़ी खूबसूरती से इस हवाले को तिलावत किया गया है, और पहले भी कई बार हम इसको पढ़ चुके हैं, सुन चुके हैं, और इसके बारे में अच्छी तरह वाक़ई तो बच्चे भी ये गीत गाते हैं अंगूर के दरख्त के बारे में। खुदावंद यीशु मसीह के पास और खुद मुखातिब होते हुए शागिर्दों से ये कलाम करते हैं, उनको तरबियत और नसीहत करते हैं, फ्यूचर के बारे में, मुस्तकबिल के बारे में उनको बताते हैं कि आपका मुस्तकबिल कैसा होना चाहिए और आपका मुस्तकबिल ब्राइट कैसे हो सकेगा या हो सकता है या होना चाहिए। इसलिए यहाँ हम आज के मज़मून पर थोड़ी देर की गौर करेंगे। खुदावंद में कायम रहना और फल लाना, यीशु मसीह में कायम रहना और फल लाना। खुदावंद यीशु मसीह के पास अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और मेरा बाप क्या है, बागबान है। खुदा को भी साथ शामिल कर रहा है। और जो डाली मुझ में कायम है और फल नहीं, जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती से वो काट डालता है, और जो फल लाती से क्या करता है, छांट कर तरबियत करता है। कभी कभी अगर हमारी तरबियत हम कहता है शायद आज नहीं वाले साहब ने सही किया या कोई सीनियर बंदा मैंने टोकिया है या मैंने गल्ला की
खुदा खुद हमारी छांट करता है, ट्रिमिंग करता है हमारी, ताकि हम खूबसूरत लगें। और जो डाली फल आती है उसकी ट्रिमिंग खुदा करता है, यीशु मसीह करता है, ताकि और भी ज़्यादा क्या करे, फल लाए, और ज़्यादा फल लाए। और खुदावन के कलाम में लिखे, अब तुम उस कलाम के बात से जो मैंने तुमसे किया है क्या हो, पाक हो। कलाम हमें क्या करता है, पाक करता है। कभी कभी हम यही कहते थे, हम नापाक है, नापाक है, हमारी सरिश्त में गुनाह मौजूद है, उसकी फितरत मौजूद है, लेकिन खुदा का कलाम हमें पाक करता है। यीशु का लहू हमें तमाम गुनाहों से क्या करता है, पाक करता है। कलाम में लिखा है, ये हमारा किरदार है, करैक्टर है। कितने हम उसमें मजबूत हैं, कितने कमज़ोर हैं, ये अलग बात है। लेकिन यीशु मसीह ने शागिर्दों से कहा, जो तुमसे कलाम किया उसके वसीला से तुम क्या हो, पाक। क्या हो तुम, इसलिए कलाम हमें पाक करता है, हमारी कमियों कमजोरियों को ख़त्म करता है, हमें धोता है, नया बना देता है। मुकद्दस दाऊद भी कहते हैं अपने कलाम के वसीला से मुझे क्या करते, पाक करते। तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। जिस तरह डाली, एक मिसाल दी है डाली की यीशु मसीह ने, अगर अंगूर के दरख्त में कायम ना रहे तो अपने आप फल नहीं ला सकती। इस तरह तुम भी अगर मुझ में कायम ना रहो तो फल नहीं ला सकते। मैं अंगूर का दरख्त, तुम डालियाँ, जो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें कायम, वही बहुत सा फल लाता है। तुम मुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। यीशु मसीह में कायम रहकर फल पैदा कर सकते हैं, उसमें कायम रहने के बगैर कोई शख्स कभी फल पैदा नहीं कर सकता। क्वेश्चन ये है, कायम कैसे है? ज़ुबानी तुम कायम ही है, यीशु मसीह के साथ चलते हैं, हर रोज़ हो सकता है दुआ करते हो, हर रोज़ हो सकता है बाइबल पढ़ते हो, हर रोज़ हो सकता है खुदावंद यीशु मसीह का नाम लेते हो, और चलते फिरते और काम करते भी हो सकता है यीशु मसीह का नाम लेते हो। किसी और जगह पे किसी नॉन बिलीवर के साथ भी हम यीशु मसीह का नाम लेते हैं, लेकिन कायम रहने का मसला है। यीशु मसीह ने कहा, जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती, इसका मतलब है यीशु मसीह में फल नहीं है, यीशु मसीह में फल नहीं। तो फल कैसे पैदा करेंगे, ग्रो कैसे करेंगे, ये सवाल है। ये यीशु मसीह ने बताया फल कैसे पैदा करना है। यीशु मसीह ने, जस्ट ने ये कहा है, मुझ में कायम रहो, मैं तुम्हें कायम रहूंगा, फिर तुम बहुत सा फल ला सकते। एक क्लू यीशु मसीह ने बताया, एक ही पॉइंट दिया है कि मुझ में कायम रहने से फल ला सकते हो, और एक ही पॉइंट है जिसके जरिए हम फलदार जिंदगी गुजार सकते हैं। फल का मतलब है ग्रोथ, तरक्की, आगे बढ़ना, सरफराज होना, मुख्तलिफ पहलुओं में यीशु मसीह के साथ साथ बढ़ते हुए आगे चलते जाना, ये है फल। और फल की तलाश यीशु मसीह कर रहा है, फल को चाहता है यीशु मसीह, इसलिए उसने शागिर्दों से कहा, मुझ में कायम रहो तो बहुत सारा फल लाओगे। इसी बाब में लिखे आगे जाके यीशु मसीह ने कहा, तुमने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है और मुकर्रर किया ताकि बहुत सा फल और तुम्हारा फल कायम रहे, झड़ ना जाए। फल कभी कभी होने के बावजूद हमें कोई फायदा नहीं होता या हम आगे नहीं बढ़ सकते, इसलिए यीशु मसीह में कायम रहने से फल लगता है, तरक्की होती है, आगे बढ़ते हैं। लेकिन कायम कैसे रहे, ये सवाल। कायम रहने के लिए क्या स्ट्रेटजी से हैं, क्या तदाबीर है, क्या तरीके हैं और कैसे हम कायम रह सकते हैं। बाइबल मुकद्दस में से चंद पॉइंट्स पर हम गौर करेंगे, कैसे यीशु मसीह में कायम रह सकते हैं। खुदा कहता है, मेरे साथ फेलोशिप करो। नंबर 1, यीशु मसीह के साथ मिलकर जिंदगी गुजारने से, रफाकत रखने से, फेलोशिप करने से हम यीशु मसीह में कायम रहेंगे। जो शख्स फेलोशिप नहीं करता कायम नहीं रह सकता, जो शख्स रफाकत नहीं करता कायम नहीं रह सकता, और वो फल नहीं लाएगा, होगा यीशु मसीह में फलदार नहीं, तरक्की उसकी जिंदगी में नहीं है। और खुदा ने
आदम और हवा को बनाकर कहाँ रखा? कहाँ रखा? तो क्या करता था हर रोज? हर रोज मिलने आता, फेलोशिप करता, हर रोज उनके साथ बातें करता। वो बड़े खुश थे और एक खुशहाल खानदान की सूरत में मौजूद थे। जो नहीं उनकी फेलोशिप खुदा से टूटी, खत्म हुई, उनकी जिंदगी में फल खत्म, तरक्की खत्म होगी, खुशी और शाद मानी जाती रही। इसलिए खुदा से फेलोशिप करना, मेल मिलाप रखना और खुदा के साथ हर रोज उसके साथ बातें करने से हम कायम रह सकते हैं, कायम रहने से फलदार हो सकते हैं। हालेलुया। इमसाल की किताब इसके 8वें बाब की 31 आयत में लिखा है, उसकी खुशनुदी बनी आदम की सोबत में है। सोबत का मतलब फेलोशिप है। खुदा की खुशी ये है वो इंसानों से मेल मिलाप करे। हम दौड़ते हैं कि मेल मिलाप करते हैं? हम कहते जो थोड़ा वक्त खुदा ने गुजार ही नहीं की याद करेगा, कहते हैं कि नहीं? खुशी ना कितना गुजार अन्य, चलो दुआ भी कर ही ली। और इसके पस मंजर में मैं यही कहूँगा पंजाबी में, चलो की याद करेगा, थोड़ा वक्त खुदा नाल गुजार ले। खुदा की खुशी और खुदा की खुशनुदी इस बात में है, बनी आदम उसके साथ फेलोशिप करे, उसके साथ रफाकत करे, उसके साथ मेल मिलाप करे, उसके साथ टाइम स्पेंड करे, उसके साथ बातें करें। और ये खुदा चाहता, तब जाकर हम फलदार जिंदगी गुजार सकते हैं। खुदा की किताब उसके 5वें बाब में मुकद्दस हनूक के बारे में लिखा है हनूक खुदा के साथ साथ चलता। कोई जुदाई उसकी हुई है? फलदार जिंदगी की बात कर, हनूक खुदा के साथ साथ, और हनूक 350 बल्कि 365 वर्ष खुदा के साथ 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 चलता। कितने साल? हम कितना चल सकते हैं? कितना चल सकते हैं? एक हफ्ता बड़ी मुश्किल कर दी है, अगले हफ्ते फिर कोई ना कोई काम पे आ जाता, या घर में कोई प्रॉब्लम आ जाएगी, हम फेलोशिप छोड़ देते हैं। एक हफ्ता दुआ की थी, दूसरे हफ्ते कुछ सुबह काम आ गया है, तो फिर ठीक दोपहर में करना नहीं। फेलोशिप से खुदा की खुशी है, फेलोशिप में खुदा की खुशी है, मेल मिलाप में खुदा की खुशी है, उसके साथ चलने में खुदा की खुशी है। हनूक नबी 365 वर्ष खुदा के साथ साथ चलता रहा, और लिखा है ये हनूक गायब हो गया क्योंकि खुदा ने उसको उठा लिया। ये है ब्लेसिंग, साथ चलने की, फेलोशिप करने की, ये है फल। हर रोज खुदा के साथ चले, बिला तफरीक खुदा के साथ चले, बगैर मजबूरी के खुदा के साथ चलेंगे, हर तरह से खुदा में खुश रहने की कोशिश। खुदा वेट कर रहा होता है कोई शख्स आए मुझसे फेलोशिप करे, और मैं उसको क्या दूं? ब्लेस, बरकत। साढ़े को टाइम ही नहीं है फेलोशिप, मजबूरियां बड़ी हैं, लेकिन खुदा का दिल जो है वो फेलोशिप में है, वो सोबत में है, मेरे मिलाप में है, मेरे साथ इंसान। लेकिन खुदा ने सारा कुछ बना लिया, लेकिन उसके ज़हन के मुताबिक कोई बंदा नहीं था जो उससे बातें कर सके। खुदा ने बनी इंसान को बनाया, और खुदा बड़ा खुश हुआ, उसने कहा बहुत अच्छा है, और उसको बागी अदन में सेंटर में खूबसूरत जगह पे रखा। खुदा हमें कभी न कभी जगह पे नहीं रखेगा, एक खास जगह पे रखेगा, सेंटर पॉइंट में रखेगा, एक पोजीशन पे रखेगा, और ख़ास वक्त में हमारे साथ साथ फेलोशिप करता रहेगा। हनूक के बारे में हमने सुना है 365 वर्ष खुदा के साथ साथ चलता रहा। एक वक्त आया हनूक खुदा को पसंद आ गया, उसने उठा लिया। ये है खुदा के साथ फेलोशिप या कायम रहने के लिए ब्लेसिंग। नंबर 2, कायम रहने के लिए कुर्बानी की जरूरत है। कुर्बानी नहीं देंगे कभी कायम नहीं रह सकेंगे।
قربانی دینے سے بندہ قائم رہتا ہے. خدا کے ساتھ قائم رہنے کے کئی پہلوؤں میں ہمیں قربانی دینی پڑے گی. کئی پہلوؤں میں ہمیں نقصان اٹھانا پڑے گا. کئی پہلوؤں میں ہمیں مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا. کئی طرح سے ہمیں پرابلمز کو فیس کرنا پڑے گا. اگر ہم فیس نہیں کریں گے تب بھی یسوع مسیح کے ساتھ قائم نہیں رہ سکتے، اور جب قائم نہیں رہیں گے پھلدار زندگی نہیں گزار سکتے. ابراہیم کے بارے میں لکھا ہے کتنے سال خدا کے ساتھ چلتا رہا؟ کتنے سال چلتا رہا؟ خدا نے کہا اپنے ناطے داروں، اپنے باپ کے وطن کو اور اپنے باپ کے گھر کو چھوڑ، اور جو میں تجھے بتاؤں گا اس جگہ کیا کر. کتنی قربانی دی خدا نے؟ کیا کیا دیا قربانی؟ گھر چھوڑا، پیرنٹس کو چھوڑا، نمبر 3 رشتہ داروں کو چھوڑا. اگر سانو پہ آج کہہ دے کہ افغانستان چلے جاؤ تہاڈی بلاہٹ ہے تے بچے چھڑ کے جا سکتے تو کتنے بھی قائم رہ سکتے ہیں. اگر ہمیں کہے آج بڑی اچھی جاب ہے ہماری، گھر کا بڑا اچھا گزارا ہو رہا ہے، خدا کا جاب چھڑ کے آ جا میرے پیچھے، چھوڑے گے تو کتنا قائم رہنا ہے. قائم رہنے کے لیے قربانی کی ضرورت. قربانی جو شخص نہیں دے سکتا کبھی قائم نہیں رہے گا. خدا میں قائم رہنے کے لیے، خدا کے ساتھ چلنے کے لیے قربانی کی ضرورت ہے. مقدس ابراہیم سے خدا نے کہا اپنے باپ کے گھر کو اور اپنے وطن کو، اپنے ناطے داروں کو چھوڑ کر میرے پیچھے آ، میرے ساتھ چل، میں تجھے بلیس کروں گا، میں تجھے برکت دوں گا. لکھا اوپر میں تیرے وسیلہ سے دنیا کے قبیلے برکت حاصل کریں گے تیرے سبب سے، کیونکہ تو اگر میرے ساتھ ہے. یہ اس کا پھل ہے. آج اس کا بہت بڑا پھل ہے. پوری دنیا 3 مذاہب اس کو بڑے اچھے طریقے سے اور بڑے ایمان کی مضبوطی سے تسلیم کرتے ہیں. یہودی اور مسیحی اور مسلم لوگ، اسلام کے لوگ یا ابراہیم کو ایمانداروں کا باپ تسلیم کرتے ہیں. ایک بڑا فگر، خاص فگر اس کا تسلیم کرتے ہیں. یہ اس کا پھل ہے. تیرے وسیلہ سے دنیا کے قبیلے کیا پائیں گے؟ برکت پائیں گے اگر تم میرے ساتھ ساتھ. نمبر 2 اس نے ایک اور قربانی دی. ابراہیم سے خدا نے کہا کہ میرے حضور چل اور کامل، میرے ساتھ چل اور پھلدار بن جا. تیرا بیٹا جو تجھے بڑا پیارا ہے، اکلوتا ہے، میرے لیے کیا کر دے. آسان کر لے کہ مشکل ہے، لیکن پہلے اس کا میرے ساتھ چل، میرے ساتھ چل. ساتھ چلنے کے لیے قربانی مانگتا ہے. قائم رہنے کے لیے قربانی دینے کی ضرورت پڑے گی. اگر کوئی شخص قربانی نہیں دے سکتا، خدا میں قائم رہنا اس کا مشکل ہے. تو جب قائم نہیں رہے گا پھل پیدا کر سکتا ہے. پھل میں ترقی، بڑھتی، بلیسنگ، افزائش، یہ ساری پھل میں آتی ہے. جو شخص قائم رہتا ہے اس کو قربانی دینی پڑتی ہے. ٹائم کی قربانی دینا پڑے گی، پیرنٹس کی قربانی دینا پڑے گی، بچوں کی قربانی دینا پڑے گی، حالات کو فیس کرنا پڑے گا، فائنانشلی قربانی دینا پڑے گی، اور کئی مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا. پھر وہ خدا میں قائم رہ سکتا ہے. اس میں بارش ہو رہی، دل نہیں کرتا پہ آندے کہے تھا، لیکن یہ سمجھے قربانی ہے، خدا کی محبت کھینچ کے لے آئی، اس میں قائم رہنا. اس لیے ایسا شخص جو قربانی نہیں دے سکتا، خداوند میں قائم رہنا اس کے لیے مشکل ہے. مگر یسوع مسیح ہمیں قائم رہنے کے لیے بلاتے ہیں. انگور کا حقیقی درخت تم میری کیا ہو؟ ڈالیاں ہو. جو ڈالی مجھ میں قائم رہتی ہے پھل لاتی ہے، اور جو ڈالی مجھ میں قائم نہیں رہتی پھل نہیں. مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں. کبھی کبھی ہوتے یسوع مسیح ہم، لیکن پھل یسوع مسیح کے الفاظ. جو مجھ میں ڈالی ہے اور پھل نہیں لاتی اور قائم نہیں رہتی، وہ مجھ پہ قائم نہیں رہ سکتی. اس لیے قربانی
और मुकद्दस अब्राहम ने इतनी बड़ी कुर्बानी दे दी, एक ही बेटा था, कई सालों बाद उसको मिला था। किस कदर उसने खुशी की, किस कदर उसकी खुशी की इंतहा थी। और खुदा खुद इकरार करता है, तेरा बेटा जो इकलौता है, जो तुझे जिनसे तू प्यार करता है, मेरे लिए कुर्बान कर दे, फिर मैं तुझे जानूंगा, फिर तुझे देखूंगा। अब्राहम ने बेटे को कुर्बान कर दिया खुदावंद में कायम रहने के लिए, उसके साथ चलने के लिए। जब कुर्बान करने लगा, आवाज आई, बस अब लड़के पर छुरी, अब मैं जान गया हूं किस कदर मुझसे मोहब्बत करता है। ये है कायम रहने के लिए कुर्बानी। अगर कोई शख्स कुर्बानी नहीं दे सकता, कुर्बान नहीं हो सकता, कभी भी खुदा में कायम नहीं रह सकता। मसीही ईमानदार शख्स का कायम रहना कुर्बानी के बगैर नामुमकिन है। होएगा मसीह में लेकर ना फलदार जिंदगी नहीं होगी। ज़बूर नंबर 1 में लिखा है, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और तकाकारों की राह में खड़ा और ठट्ठेबाजों की मजलिस में, बल्कि दिन रात उसका ध्यान खुदावंद की शरीयत पर रहता है। और वो दिन रात उसकी खुशनुदी खुदावंद की शरीयत में है। वो ऐसे दरख्त की मानद है जो नदियों के पास लगाया गया, उसका पत्ता भी नहीं मुरझाता, और वो वक्त पर क्या करता है, फलता है, और जो कुछ वो करे वो बार बार होगा, फलदार होगा। ऐसा दरख्त जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है, ऐसा दरख्त जो खुदावंद यीशु मसीह में कायम है। यीशु मसीह हयात का चश्मा है। यीशु मसीह ऐसी नदी है जिसके साथ जुड़े रहने से कोई शख्स मुरझा नहीं सकता। साढ़े चले एंजलेट के अंदर की होया बीबी लो है शादमान, यीशु मसीह शादमान देखना चाहता, उसका पत्ता भी नहीं मुरझाता। किस दरख्त का, जो पानी की नदियों के पास लगाया गया। ऐसा दरख्त जो पानी के पास होता है वो हरा भरा रहता है, फ्रेश रहता है, उसका चेहरा फ्रेश होता है। ऐसा शख्स जिसकी खुशी खुदावंद में, खुदावंद की फेलोशिप में है, जिसकी खुशी खुदावंद के साथ चलने में है, जिसकी खुशी उसकी इबादत करने में है, ऐसा शख्स आप तजर्बा करके देख लें, उसका चेहरा हमेशा ताजा रहेगा, दिखाई देगा, क्योंकि डिवाइन पीस उस शख्स की जिंदगी में है। यीशु मसीह ने कहा, मैं तुम्हें अपना इत्मीनान दिए जाता हूं, तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम्हारे चेहरे उतरे हुए ना हो, मैं अपना इत्मीनान दिए देता हूं, जो दुनिया तुम्हें नहीं दे सकती, तुझे ताजगी मिलेगी। ऐसा दरख्त जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है, और ऐसा शख्स जिसकी खुशनुदी कलाम मुकद्दस में है, जिसकी खुशी दिन रात खुदावंद में है, ऐसा शख्स कभी भी मुरझाया हुआ नहीं रह सकता। हालेलुया। इसकी कभी कभी सोचने हैं कि अच्छा प्रॉब्लम, दुआ भी बड़ी करने हैं, लेकिन प्रॉब्लम हल नहीं होते। क्यों नहीं होते भला? जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती, वो कभी भी कायम, फल लाने की कायम रहना, जुड़े रहना जरूरी है। अगर जुड़े नहीं रहेंगे कभी फलदार जिंदगी नहीं गुजारेंगे। और कायम रहने के लिए कुर्बानी की जरूरत है, पानी की नदी के पास रहने की जरूरत है, यीशु मसीह के साथ रहने की जरूरत है, खुदा के कलाम के साथ रहने की जरूरत है। यशवा की किताब में लिखा हुआ है, यशवा कायम से खुदा कहता है, जैसे मैं मूसा के साथ साथ था, तेरे भी साथ, ना तुझे कभी छोड़ूंगा, ना तुझसे दस्तबरदार होगा। लेकिन मूसा की शरीयत जो तुझे दी गई है, तेरा ध्यान दिन रात इस पर हो, ना तो इसके दाहिने मुड़ना ना बाएं मुड़ना, और जो कुछ इसमें लिखा है तू उस पर इख्तियार करके अमल करना, तब भी तुझे इकबाल मंदी की राह नसीब होगी, तू खूब कामयाब। कामयाबी के लिए कलाम के साथ जुड़े रहना जरूरी, कलाम को सुनना, कलाम को पढ़ना, कलाम को समझना, कलाम में खुशी हासिल करना, ये नहायत ही जरूरी है। ते जे कि सानू पहले ही बड़ा आंदा है
तो फिर खुशी मिल सकती है। कभी कभी सानू कलाम पहला बड़ा आंदा, पहला बड़ा आंदा होएगा, लेकिन ये कलाम जो है ताजगी है। खुदा का कलाम हर रोज ताजा, इसको नोश करने की जरूरत है। यही आयतें बार बार सुनने से, बार बार पढ़ने से हमें ताजगी मिलती, क्योंकि ये खुदा का सांस, यही कलाम जो हजारों साल पहले लिखा गया आज भी जिंदगियों को ताजगी देता है। यही कलाम जो कई हजार साल पहले से कलम बंद हुआ, खुदा के मुंह से निकला, खुदा के लोगों के मुंह से निकला, आज भी बीमारों को शिफा देता है और उस मुर्दा को जिंदा करता है। लंगड़े चलना शुरू होते हैं। इसी कलाम से गमगीनी जाती रहती है, ताजगी आ जाती है। इसी कलाम से हमारी हड्डियों को ताजगी मिलती है। और मुकद्दस पतरसूल ईमान की किताब में इस बात का जिक्र करता है, इसलिए जो शख्स कलाम में खुश रहता है वो खुदा में कायम रहता है, उसी को फल लगेगा, फलदार जिंदगी गुजारेगा। हालेलुया। इसलिए खुदावंद में कायम रहने के लिए कुर्बानी के साथ, कुर्बानी कई पहले में देनी पड़ेगी, वक्त भी कुर्बान करना पड़ेगा, हमें रुपया पैसा स्पेंड करना पड़ेगा, हमें किसी किताबें रहना पड़ेगा, तब जाकर हम खुदावंद में कायम रह सकेंगे। इसलिए खुदावंद में कायम रहना नहायत ही ज़रूरी है, कुर्बानी देना ज़रूरी है। नंबर 3, खुदावंद में कायम रहकर फलदार जिंदगी कैसे हासिल कर सकते हैं और किस तरह हम आगे बढ़ सकते हैं। खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज हैं और फिर इस तस्ना की किताब में भी लिखा हुआ है, क्रूज की किताब में लिखा 25 आयत में, तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना था, बोलते रोटी पानी पर क्या देगा और बीमारी तेरे बीच से तेरे मुल्क में ना कोई इसकात होगा, ना कोई ढांच रहेगी। मैं तेरी उम्र इस मुल्क में क्या करूंगा, दराज करूंगा। जुड़े रहने का तीसरा पॉइंट है इबादत करते हैं। असली ने खुदा पता है बड़ी मुश्किल आ गई, मजबूरी है सारी। कैसे जुड़े रहेंगे इबादत करने से, कैसे जुड़े रहेंगे खुदा की प्रस्तिश करने से। जब इबादत करते हैं, प्रस्तिश करते हैं, खुदा की हजूरी हम पर ठहरती है, हमारी प्रॉब्लम्स को, हमारी तकलीफों को, हमारी बीमारियों को खुदा रिमूव करता रहता है। कलाम के सबब से, खुदा की हजूरी के सबब से, खुदा की आवाज़ के सबब से, उसकी इबादत करने से हमारी अंदर की कमजोरियां जाती रहती हैं। यीशु मसीह ने कहा, जो कलाम तुमसे किया गया है इससे तुम पाक, शिफा जारी हो जाएगी। कैसे? इबादत करने से। वो अपना कलाम नाज़िल फरमा कर उनको उनकी हलाकत से बचाता है और उनको शिफा देता है। शिफा जारी हो कलाम सुनने से, सारा कुछ आने से शिफा जारी नहीं होती, अगर हमें आता भी है। कलाम सुनने से, कलाम पढ़ने से हमारी जिंदगी में शिफा जारी होगी। रोटी पानी पे बरकत जारी कर देगा, बीमारी दूर कर देगा, ताजगी हमें दे देगा, नया बना देगा, आगे बढ़ने के लिए, फलदार जिंदगी गुजारने के लिए खुदा हमारे लिए रास्तों को हमवार कर देगा। कब? जब उसकी इबादत करेंगे। ऐसी आने नहीं, ये नहीं हो सकता। सुबह में एक बहन मुझे कहते मेरा स्टमक खराब है, दुआ करे। मेरे सामने आके पूरे तौर पर हथियार निकाल, मैंने कहा पूरी जाइए की खुदा कर दे, कांच कभी कभी नहीं देती। खुदा हमारी फरमा बरदारी के वसीले हमें शिफा देना चाहिए। जो कलाम करता है, जब उस पर अमल करते हैं, खुदा हमारी शिफा को जारी करता है। हालेलुया। इसलिए इबादत करना जरूरी है, खुदा की हजूरी में आना जरूरी है। मुकद्दस दाऊद कहता है, मैं खुश हो जब मैनू क्या हो ये हवा दे, कितनी खुशी होगी। जिन्नी खुशी खुदा दे घर जान च होएगी, उन्नी शिफा जारी होगी।
جنی خوشی خدا دی عبادت کرن سانو ملے گی یا ہوئے گی اونا پھلدار ہم زندگی گزار سکے تے جے کم سانو سارا کچھ ہی پتا کہ کبھی بھی پھلدار ہم نہیں ہو سکتے. پانی کی ندیوں کے پاس جانا پڑے گا, رہنا پڑے گا, اطمینان کے چشمے کے پاس آنا پڑے گا اگر اطمینان چاہتے ہیں, بلیسنگ چاہتے ہیں. 42 زبور میں بنی کورہ کا لکھا زبور ہے, وہ کہتا ہے جیسے ہبنی پانی کے نالوں کو ترستی, اے خدا میری روح تیرے لیے پیاسی, میں کب جا کر خدا کے گھر میں جاؤں, میری خوشی اس کی حضوری میں جاؤں, وہاں سے مجھے تازگی ملے گی, وہاں سے مجھے بلیسنگ ملے گی, وہاں سے میں پھلدار زندگی گزار سکوں گی. اس لیے وہ تڑپتا ہے خدا کی حضوری میں جانے سے. اگر عبادت کی ہماری زندگی میں کوئی اہمیت نہیں ہے ہم قائم رہ نہیں سکتے. آپ تجربہ کر لیں, جتنے لوگ کم عبادت کرتے ہیں ان کی زندگی میں پھل نہیں, جو تاش کھیلتے رہتے ہیں, گھر میں بیٹھے رہتے ہیں. آپ کمپیریزن کر کے دیکھ لیں, آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں, بائبل کے ساتھ کمپیئر کر کے دیکھ لیں, جو شخص عبادت نہیں کرتا اس کی زندگی میں پھل نہیں. وہ ہوئے گا مسیح لیکن پھل نہیں ہوگا. خدا پھل کی تلاش میں ہے, پھلدار زندگی چاہتا ہے. عبادت کرنے سے زندگی پھلدار ہوتی ہے, قائم رہنے سے پھلدار ہوں گے, خدا کی سننے سے ہم پھلدار ہوں گے, خدا کی ماننے سے پھلدار ہوں گے, خدا کے ساتھ چلنے سے پھلدار ہوں گے. یسوع مسیح پھل کی تلاش میں ہے اور پھل ڈھونڈ رہا ہے. لوکا کی انجیل میں ایک تمثیل ملتی ہے, کسی نے اپنے باغ میں, باغبان نے, مالک نے اپنے باغ میں زیتون انجیر کا درخت لگایا اور ہر سال مالک آتا اور پھل ڈھونڈتا ہے. مالک نے لگایا ہے بھی باغ میں لیکن پھل نہیں. جو مجھ میں قائم رہتا ہے اور پھل نہیں لاتا وہ کبھی بابرکت. کیسے یسوع نے کہا, اس حوالے کو پڑھیں گے, ہوتے مسیح میں لیکن پھل گروتھ نہیں ہے. یسوع مسیح گروتھ کی بات کرتا ہے, یسوع مسیح پھل کی بات کرتا ہے, یسوع مسیح آگے بڑھنے کی بات کرتا ہے. جو ڈالی مجھ میں ہے اور پھل نہیں لاتی اس سے وہ کاٹ. ہوتی مسیح میں ہے, ہوتا مسیح میں ہے, گروتھ نہیں, اس کو وہ کیا کرے گا, کاٹ ڈالے گا. یسوع مسیح کے پاس ہے, کئی دفعہ کئی سال خدا کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں, کوئی ایسی کمزوری نہیں جو خدا کو پسند نہ پسند ہو اور پھر بھی ہم گرو نہیں کر رہے, پھل ہماری زندگی میں نہیں. خدا پھل کی تلاش میں ہر سال ایک شخص پھل تلاش کرنے آتا ہے, مالک پھل دیکھتا ہے, جب نہیں پاتا کہتا ہے اس کو کیا کر, کاٹ ڈال, یہ جگہ بھی روکے. کئی دفعہ چرچ میں ہمیں کوئی خدمت ملی ہوتی ہے اور اس خدمت میں دوسرا شخص نہیں آ سکتا آپ کی جگہ پہ, لیکن ہم گرو نہیں کر رہے ہوتے, پھل نہیں ہوتا, جگہ روکی ہوتی. کوئی بھی خدمت ہو, کسی بھی جگہ پہ جو خدا نے ہمیں کھڑا کیا ہے, ہوتے ہم خدمت میں لیکن پھل نہیں. خدا پھل کی تلاش میں, خدا گروتھ چاہتا ہے, ترقی چاہتا ہے. اور باغبان نے کہا میں تیری منت کرتا ہوں 1 سال سے اور رہنے دے, اب میں اس کو تربیت کرتا ہوں, اس کے تھالا کھولتا ہوں, کھاد ڈالتا ہوں, ہو سکتا ہے اگلے سال پھلے اور نہ پھلے گا پھر اس کو کاٹ ڈال. پھر بھی جو باغبان ہے وہ ویٹ کرتا ہے, جو رکھوالی کرنے والا ویٹ کرتا ہے کہ اس کا پھل لگے. اس لیے یسوع مسیح پھل کی تلاش میں ہے اور پھل ہم کیسے اپنی زندگی میں لا سکتے ہیں. نمبر 4, بشارت دینے سے پھلدار زندگی ہوتی ہے, گواہی دینے سے پھلدار زندگی ہوتی ہے, گواہی دینے سے ترقی کرے گی. خدمت کر رہے ہیں,
خدمت کا ٹائٹل ہے, خدمت کے لیے موجود ہیں, لیکن ہم ترقی نہیں کر رہے, خداوند میں قائم ہے لیکن پھل نہیں ہے, وہ کیا کرے گا؟ کاٹ ڈالے گا, ہماری خدمت ہی ختم کر دے گا, ہمیں اس جگہ سے سائڈ پہ کر دے گا. کدی کدی نے پچھلے سال بڑی خدمت کی تھی, ہے سال بھی ہو گیا, پرابلم ہے. کام کرے گا, خدمت کا کام کرے گا, اس کی ترقی ہوگی, روحوں کو جیتے گا, کسی کو خدا کے ساتھ چلنے کی اختیار کرے گا, اپنی فیملی کو بچائے گا, یہ اس کا پھل ہے. اور یہ اس کا قائم رہنے کے بعد پھلدار زندگی گزارنا. اگر وہ شخص پھل نہیں لا رہا, ایک وقت آئے گا, بے شک وہ قائم ہے, یسوع مسیح میں ہے, خدا اس کو کاٹ دے گا, کیونکہ خدا پھل کی تلاش میں ہے. گروتھ چاہتا ہے خدا, ترقی چاہتا ہے خدا. نمبر 5, کیسے قائم رہ سکتے ہیں؟ یسوع مسیح کے الفاظ ہیں یوحنا کی انجیل اس کے 6 باب کی 53 آیت میں, جو میرا گوشت فی الحقیقت کھانے کی چیز, میرا خون فی الحقیقت پینے, جو میرا گوشت کھاتا ہے وہ مجھ میں قائم اور میں. قائم رہنے کے لیے خداوند کی میز پر آنا ضروری. نہیں آتے, نئی اہمیت, ہم کبھی قائم نہیں رہ سکتے. جو شخص مجھ میں قائم رہتا ہے, میں آخری دن پھر سے زندہ کروں گا. جو میرا گوشت کھاتا, میرا خون پیتا, اس میں زندگی ہے, ہمیشہ کی زندگی ہے, اور زندگی گرو کرتی ہے, مردہ گرو نہیں کرتا. زندگی بڑھتی ہے, جاندار چیزیں بڑھتی ہیں, مردہ چیزیں نہیں بڑھتی, بے جان چیزیں ترقی نہیں کرتی. اگر ہماری زندگی میں گروتھ نہیں ہے, ہم بے جان ہیں, مردہ زندگی گزار رہے ہیں. اگر گرو نہیں کر رہے, ترقی نہیں ہے ہماری, ہر سال ہم کہاں ہیں, ہر مہینے ہم کہاں ہوتے ہیں. مردہ اور بے جان چیزیں کبھی گرو نہیں کرتی, ان کو چلایا جاتا ہے, ان کو پکڑ کے اس کو موو کیا جاتا ہے. جاندار چیزیں خود گرو کرتی ہیں, ترقی کرتی ہیں, پھل پیدا کرتی ہیں. جو مجھ میں قائم رہتا ہے, اس میں زندگی. قائم رہنے کے لیے ہمیں زندہ رہنے کی ضرورت ہے. یسوع مسیح میں زندہ نہیں رہیں گے, ہم قائم نہیں رہ سکیں گے, قائم نہیں رہیں گے, پھلدار زندگی نہیں گزار سکیں گے. اس لیے یسوع مسیح کے الفاظ ہیں, جو ڈالی مجھ میں قائم رہتی ہے, پھل لاتی ہے, بہت سا پھل لاتی, وہی قابل قبول ہوگی, وہی خدا کو پسند ہوگی. جو ڈالی مجھ میں قائم ہے لیکن پھل نہیں لاتی, اس کو کیا کرتا ہے؟ کاٹ ڈالتا ہے. اور پھل پیدا کرنے کے لیے ہمیں خداوند کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے. ہاللیلویا. قائم رہنے کی ضرورت ہے. قائم کیسے رہیں گے, یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, کیسے قائم رہیں گے. نمبر 6, پھل پیدا کرنے کے لیے قائم رہنے کی ضرورت ہے, اور قائم رہنے کے لیے میں رول قدس کی ضرورت ہے. اگر پاک کی اہمیت کا, شخصیت کا, اس کی پرسنالٹی کا ہمیں پتہ نہیں, کبھی پھلدار زندگی نہیں گزار سکتے, گرو نہیں کر پائیں گے. یسوع مسیح نے کہا, میں دوسرا مددگار تجھے, میں باپ سے درخواست کر, دوسرا مددگار تجھے بخشے گا, جو تمہارے اندر رہے گا, تمہارے ساتھ تھا اور تمہارے اندر ہوگا. میں تمہیں یتیم نہیں چھوڑوں گا, میں اس کو ایسا کہ میں تمہیں بے پھل نہیں چھوڑوں گا. لیکن کنڈیشن کہ تجھے پاک کی مدد کی ضرورت ہے. دعا بغیر روح القدس کے ہم نہیں کر سکتے, خدمت بغیر روح القدس کے ہم نہیں کر سکتے. رومیو کے خط اس کے 8 باب کی 26 آیت لکھا ہے, جس طرح سے اسی طرح پاک روح بھی, روح القدس بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے. جس طور سے ہم کو دعا کرنی چاہیے ہم نہیں جانتے, مگر روح القدس ایسی ہیں بھر بھر کر مقدسوں کی شفایت کرتا ہے جن کا بیان نہیں ہو سکتا. اور پاک روح جانتا ہے خدا کی کیا مرضی, ہم نہیں جانتے. خدا کی مرضی کو جاننا نہایت ہی ضروری.
اور مرضی کو جاننے کے لیے ہمیں خدا کے ساتھ قائم رہنے کی یا چلنے کی ضرورت ہے۔ روح القدس کے بغیر کوئی شخص پھلدار زندگی نہیں گزار سکتا۔ روح القدس کے بغیر کوئی شخص پھلدار زندگی میں آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اور کیسے روح القدس کے بغیر ہم زندگی گزار رہے ہوتے ہیں؟ لکھا ہے اس خط میں، روح کو رنجیدہ جب رنجیدہ کر دیں گے وہ ہم سے جدا ہو جائے گا، سائڈ پہ ہو جائے گا، اور پھر ہم پھل پیدا نہیں کر پائیں گے۔ اس کا مطلب روح القدس کی رہنمائی نہایت ہی ضروری ہے۔ اور رنجیدہ کون سی چیزیں کرتی ہیں؟ ایک لسٹ ہم دیکھیں گے اس خط ہے۔ اس کا تیسرا باب ہے۔ اگر ہم روح القدس کو رنجیدہ کریں گے تو وہ پھلدار زندگی گزارنے کی ہماری مدد نہیں کرے گا۔ وہاں لکھا ہے غصہ تو کرو مگر گناہ نہ کرو، ابلیس کو موقع تمہاری خف کی تیسرا باب اس کی 26 ہے۔ پڑھ دے 26 خداوند کے زندہ پاک کلام میں یوں لکھا ہے، غصہ تو کرو مگر گناہ نہ کرو، سورج کے ڈوبنے تک تمہاری خوفگی نہ رہے، اور ابلیس کو موقع نہ دو، چوری کرنے والا پھر چوری نہ کرے بلکہ اچھا پیشہ اختیار کر کے ہاتھوں سے محنت کرے تاکہ محتاج کو دینے کے لیے اس کے پاس کچھ ہو۔ کوئی گندی بات تمہارے منہ سے نہ نکلے بلکہ وہی جو ضرورت کے موافق ترقی کے لیے اچھی ہو، تاکہ اس سے سننے والوں پر فضل ہو، اور خدا کے پاک روح کو رنجیدہ نہ کرو جسے تم پر مخلصی کے دن کے لیے مہر ہوئی، ہر طرح کی طلب مزاجی اور قہر اور غصہ اور شور و غول اور بدگوئی، ہر قسم کی بدخوائی سمیت تم سے دور کی جائے، اور ایک دوسرے پر مہربان اور نرم دل ہو، اور جس طرح خدا نے ہر ایک شخص اپنے پڑوسی سے کیا بولے؟ سچ بولے۔ یہ چیزیں روح القدس کو رنجیدہ کرتی ہیں، ہمارے پھل میں بہت بڑی رکاوٹ پیدا کرتی ہیں، کیونکہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے عزم ہیں۔ غصہ تو کرو مگر گناہ، سورج کے ڈوبنے تک تمہاری خفگی نہ، ابلیس کو موقع، چوری کرنے والا پھر چوری کرتے ہیں ہم، توبہ یافتہ ہم کب چوری کرتے ہیں؟ خدا کا پیسہ بھی چراتے ہیں، اپنے گھر والوں کا بھی چرا سکتے ہیں، ساتھی کو بھی چرا سکتے ہیں۔ اور پھر لکھا اچھا پیشہ اختیار کرے، ہاتھوں سے محنت تاکہ محتاج کو دینے کے اس کے پاس کچھ، کوئی گندی بات تمہارے منہ سے بلکہ وہی جو ضرورت کے موافق ترقی کے لیے اچھی، پھل کے لیے اچھی، ایسی گفتگو ہو جس میں پھل آپ کا قائم رہے، آپ پھلدار زندگی گزار سکیں، ترقی والی زندگی گزار، تاکہ اس سے سننے والوں پر فضل ہو، خدا کے پاک روح کو رنجیدہ جس سے تم پر مخلص کے دن کے لیے مہر ہوئی۔ یہ چیزیں ہمیں پھل نہیں پیدا کرنے دے گی، ہر طرح کی تلخ مزاجی، ہماری تلخی جو ہے یہ بھی ہمارے پھلدار ہونے میں رکاوٹ کا باعث بنتی ہے۔ اور پھر لکھا ہے نرم قہر، غصہ، شور و غل، یہ سارا کچھ اپنے ڈیفینڈ کے لیے ہم کرتے ہیں۔ ان ساری چیزوں سے روح القدس رنجیدہ ہوتا ہے اور ہماری زندگی میں پھل نہیں لگتا، وہ سائڈ پہ چلا جاتا ہے، ہوتے مسیح میں ہیں لیکن گروتھ نہیں ہوتی۔ یہ چیزیں ہمیں ترقی میں روکتی ہیں، رکاوٹ بنتی ہیں، دعا کرنے میں رکاوٹ بنے گی۔ غصے والا شخص دعا نہیں کر سکتا، جس کے اندر غصہ انتقام دعا سے ہوگی، پاک روح رنجیدہ۔
ایک شخص کے بارے میں متی کی انجیل میں لکھا ہے، اگر تو قربان گاہ پر قربانی چڑھانے جائے، تجھے یاد آئے تیرا بھائی تجھ سے ناراض ہے، قربانی کو ادھر ہی چھوڑ، پہلے اس کو کیا کر، قربانی میں رکاوٹ آ جائے، عبادت میں رکاوٹ آ جائے، دعا میں رکاوٹ آ جائے، خدمت میں رکاوٹ آ جائے۔ کدی کدی غصہ چڑھیا ہے، میں کی دعا کروں، فائدہ کی دعا کروں، یعنی آٹومیٹکلی نفسیاتی طور پر ہم رک جائیں گے اور ہم آگے نہیں بڑھ سکیں گے، ترقی نہیں کر پائیں گے۔ اس لیے رولز کو رنیدہ کرنے والے کام اور کرنے والی باتیں نہ کریں، اور ہم اپنی زندگی پر غور کرتے ہوئے پھلدار ہونے کے لیے یسوع مسیح میں قائم رہیں۔ آمین، ہاللیلویا۔ اس میں پھلدار رہنے کے لیے پاک روح کی ہیلپ ہمیں چاہیے، وہ ہمارا مددگار ہے، اس کے بغیر ہم کبھی پھلدار زندگی نہیں گزار سکتے، اس کی مدد کے بغیر کبھی ہم ایسا نہیں کر سکتے۔ بڑے اس میں تضاد پائے، متنازع ٹاپک ہے، ہر بندہ کہتا ہے میرے اندر کیا ہے، روح القدس ہے، لیکن پھلدار زندگی بتاتی ہے پاک روح اس کا مدد۔ آمین۔ تو مجھ میں قائم رہو گے تب بہت سا پھل لاؤ گے، مجھ میں قائم اگر نہیں رہو گے تم پھل پیدا، مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں کر سکتے، یسوع مسیح کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے۔ اور یسوع مسیح میں قائم رہنے کے لیے میں نے بتایا، نمبر 1 فیلوشپ، نمبر 2 قربانی، نمبر 3 کیا بتایا میں نے، کیا بتایا، عبادت، نمبر 4 بشارت کا کام کرے، خدمت کا کام کرے۔ نہیں کر سکتے تو پھلدار نہیں بن سکتے، ترقی نہیں کر پائیں۔ چرچ میں خدمت ہے، بشارت میں ہے، گواہی دینی ہے، جو بھی انتظام میں، اگر آپ خدمت نہیں کریں گے کبھی بھی پھلدار نہیں ہو سکتے۔ تو جب خدمت پھلدار نہیں ہوتی، یسوع مسیح میں قائم ساتھ ظاہر نہیں ہے۔ جو قائم رہتا ہے وہ بہت سا پھل لاتا ہے، اور تسلی کے خط میں لکھا ہے بلا ناگا کیا کرو، یسوع مسیح میں قائم رہنے کے لیے بلا ناگا دعا کی ضرورت ہے۔ اگر ہم ایسا نہیں کریں گے کبھی قائم نہیں رہ سکتے۔ تو مجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے۔ اس لیے جتنا کوئی شخص خداوند یسوع مسیح میں قائم رہنے کی کوشش کرے گا وہ پھلدار شخص بننا چاہیے۔ خداوند کس کی تلاش میں ہے، پھل کی تلاش میں۔ یسوع مسیح کو بھوک لگی اور دور سے ایک درخت کو دیکھا، بڑا ہرا بھرا اور بڑا سرسبز تھا۔ جب یسوع مسیح قریب جاتے ہیں اس میں پھل، یسوع مسیح نے کیا کیا، بے پھل درخت یسوع مسیح کو پسند نہیں ہے، بے شک اس نے ہم کہا ہے۔ یسوع مسیح گروتھ چاہتا ہے، ترقی، آگے بڑھے اور خداوند کو خوش کریں، تب جا کے ہم بابرکت ٹھہریں گے۔ اگر پھل ہماری زندگی میں نہیں ہے، گروتھ نہیں ہے، پھر کبھی بھی ہم یسوع مسیح میں شاباش حاصل نہیں کر سکتے۔ مالک بھی پھل چاہتا ہے، ایک تمثیل یسوع مسیح نے دی لوکا کی انجیل میں۔ مالک پردیس جاتا ہے اور اپنے نوکروں کو کیا دے جاتا ہے، کتنے توڑے دیے تھے، اور اسکالرز اس کو ایسے تفسیر کرتے ہیں یہ خدمات ہیں، ایک کو 5 خدمات دی اور ایک کو 2 خدمتیں دی اور ایک کو 1 خدمت۔ جس کو 5 خدمتیں ملی تھی اس نے 5 اور پیدا کی، اور مالک کہہ کے گیا تھا میں واپس آ کر سود سمیت تم سے لوں گا، جس کا مطلب تم کاروبار کرو، اس میں ترقی کرو۔ اور جب 5 پھل آتا ہے اور مالک کو کہتا ہے اے مالک تو نے مجھے 5 دی، میں نے ترقی کی ہے، مجھے پھل ملا ہے، پھل لگا ہے، میں نے 5 اور توڑے اور کما لیے ہیں۔ مالک نے کہا شاباش اچھے اور دیانتدار۔ اس کا مطلب پھل پیدا کرنے والا شخص دیانتدار۔ مالک نے کہا جس کو 2 خدمتیں ملی اس نے کہا میں نے 2 اور کما لی ہیں۔ کہا اے اچھے اور دیانتدار نوکر شاباش،
जिसको एक मिली तो उसने क्या किया? दयानंद ने दिखाई, फल नहीं लगा, बात देना शख्स ने। उसने कहा मैं तुझसे डरता हूँ, मुझे पता तू बड़ा सख्त आदमी है, मैं तेरी नेचर में अच्छे दिखना जानता, मुझे पता तू कैसा शख्स। उसको बताता मुझे पता तेरा, और ये नहीं पता चाहता क्या, ये पता तू कैसा है लेकिन ये नहीं पता चाहता क्या। मालिक हमसे चाहता है फल, हमारी पर्सनैलिटी को नहीं देखना चाहता कि वो हमें पता, अपनी पर्सनैलिटी के बारे में नहीं चाहता कि हमें पता चले तो कैसा। उस नौकर ने कहा मुझे पता था तो कैसा सख्त आदमी है, जहां नहीं बोता वहां से काटता है, जहां नहीं बिखेरता वहां से इकट्ठा करना चाहता है, इसलिए मैंने इसको दबा दिया। हम उसकी नेचर से वाकिफ होकर कभी ग्रो नहीं कर सकते। हमें फल पैदा करना है, हमें आगे बढ़ना है। उस नौकर को बड़े सख्त अल्फाज सुनने पड़े, ऐ निकम्मे और सुस्त नौकर, और कहा इसका जो रिजल्ट है वो क्या है, इसको वहां फेंक दिया रोना दांतों का पीसना। खुदा के बारे में हम जितना मर्जी जानते हो, खुदा कैसा है, गुस्से वाला है, मोहब्बत वाला है, यीशु मसीह तरस से भरा हुआ है, ये जानने के बावजूद यीशु मसीह फल चाहता है। मालिक के बारे में जो कुछ मर्जी जाने, यीशु मसीह हलीम है, उसको ये नहीं बता सकते तू बड़ा हलीम है, यीशु मसीह को ये नहीं कह सकते तू बड़ा सख्त आदमी है। यीशु मसीह जस्ट हमसे फल चाहता है हमारी तरक्की के लिए, उसकी खुशी है, उसकी खुशनुदी हमारी तरक्की में है। तो जे कई सालों तो बैक उथे बैठे हुए हैं है तो मसीह चले कर कायम फल नहीं, इसका मतलब रोक लगा दी है, फल पैदा कर ही नहीं। उसकी नेचर से वाकिफ है, खुदावंद यीशु मसीह के तरस से वाकिफ, उसके दिल से वाकिफ है, हलीम है और तरस से भरा हुआ है, मोहब्बत वाला खुदा है। यीशु मसीह नजात देंदा, ये सारा कुछ जानते लेकर वो फिर भी हमसे किसकी डिमांड करता है? फल। तो फल पैदा करने के लिए हमें यीशु मसीह में कायम रहने की जरूरत है। कायम रहने के लिए हमें कुछ लवाज़मात की ज़रूरत है जो हमें करने की, प्रैक्टिकली करने की ज़रूरत है, उसमें हम कायम रहें और फल पैदा करें। जब अपने खुदावंद को पेश करें, खुदावंद खुश होता है, शाबाश है अच्छे और ध्यान। मैं तुझे और ब्लेस करता, तू 10 शहरों का मुख्तार और तू 4 शहरों का मुख्तार। आमीन। यीशु मसीह हमसे फल चाहते, आए खुदावंद के लिए जोरदार ताली दी जाए। मतलब हमें तरक्की करता हुआ देखना चाहता है। मैंने तुम्हें चुना है ताकि ताकि तुम बहुत सा फल, तुम्हारा फल कायम रहे। ये खुदावंद का दिल है, ये यीशु का दिल है कि हम फलदार बेफल जिंदगी ना। आए दुआ करके